सारे महीनों से है, सारे महीनों से निराला शान रमजान है, मोमिनों के दिल का उजाला शान रमजान। जी वेलकम बैक नाज़रीन, आपका खैर मकदम है एक मरतबा फिर, और सेगमेंट है एक से बढ़कर एक। जी नाज़रीन इकराम, रोजाना की तरह आज भी 3 कंटेस्टेंट्स खड़े होंगे आमने सामने और होगा तकरीरी मुकाबला। आज का मौजू है माँ की अजमत। आज बच्चे और बच्चियां बताएंगे माँ की अजमत क्या है। कंटेस्टेंट ए जव्वार हुसैन डिवीजन स्कूल से, कंटेस्टेंट बी हमना तारिक बंगश शुमाइला पब्लिक स्कूल, कंटेस्टेंट सी अदीवा शकील SOS स्कूल। आप तीनों को बेटा मैं वेलकम करता हूं और बिल्कुल घबराना नहीं है और डट के मुकाबला करना है। देखते हैं कौन सा बच्चा या बच्ची आज सेलेक्ट हो गया हमारे साथ क्वार्टर फाइनल राउंड के लिए क्वालिफाई कर रहा है। और अपने जजेस का तारुफ करवाते चलूं। तीनों शख्सियात माशाल्लाह इंस्पिरेशन है और मिसाल है अहले इल्म हजरात के लिए और अपने अपने शोबे से वाबस्ता लोगों के लिए। जनाब प्रोफेसर डॉक्टर मोहम्मद अहमद कादरी साहब, जनाब किबला आशकार दावर साहब, भाई मोहम्मद रिजवान जैदी साहब, आप तीनों को मैं एक मरतबा फिर खुश आमदीद कहता हूँ। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह, ब्लेस यू, अल्लाह सलामत रखे कि बच्चों का हौसला, आप इतने छोटे छोटे बच्चों के लिए इतने बड़े बड़े हजरात तशरीफ लाते हैं, शख्सियात बड़ी हैं, अल्लाह इनका कद और दराज फरमाए। नाज़रीन इकराम, प्रोग्राम का आगाज़ हस्बे रिवायत हस्बे मामूल और जो रिक्वायरमेंट है हमारे मुकाबले की सिलेक्शन राउंड से उसी अंदाज से होता है। आज 10वां सिलेक्शन राउंड यानी 10वां सिलेक्टेड कंटेस्टेंट जो क्वालिफाई कर लेगा क्वार्टर फाइनल राउंड के लिए, और देखते हैं कि वो कंटेस्टेंट कौन होगा। अच्छा, फाइनल राउंड के लिए आज, अच्छा इनके भी सेमीफाइनल हो रहे हैं, ठीक है। इसके बारे में बाल मुझे, ठीक है, ये पहला सेमीफाइनल है, इसके बारे में मुझे वो तो सेमीफाइनल मुझे तिलावत का था, तो इसके बाद क्या दूसरा मुकाबला? अच्छा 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 अच्छा, सॉरी। देखिए नाज़रीन किराम, हमने जो इंटर यूनिवर्सिटी ऑडिशंस लिए थे बड़े बच्चों के, मैं बड़ा तशवीश में था लेकिन ये बात डिस्कस नहीं हो सकी या शायद मेरे ज़हन से निकल गई कि छोटे बच्चे बच्चियों का जो तकरीरी मुकाबला है उसका पहला सेमीफाइनल राउंड आज शुरू हो गया है। इसके 2 सेमीफाइनल राउंड और होंगे और सेलेक्टेड 3 कंटेस्टेंट के दरमियान होगा ग्रैंड फिनाले 26 रमज़ान। अच्छा, इसके बाद इनके 3 सेमीफाइनल राउंड्स के बाद यानी आज कल परसों के बाद बड़े बच्चों और बच्चियों के माबैन होगा तकरीरी मुकाबला जो है इंटर यूनिवर्सिटी स्पीच कंपटीशन, ऑल पाकिस्तान इंटर यूनिवर्सिटी स्पीच कंपटीशन। तो ये बच्चे बच्चियां जो आपस में ज़ाहिर मुकाबला कर रहे हैं, इनके बाद इनसे बड़े जो इनसे पुरानी जनरेशन है वो आएगी और वो आमने सामने खड़े होकर मुकाबला करेगी। बहरहाल बच्चों ने बड़ों की कोई कमी महसूस नहीं होने दी, माशाल्लाह बहुत बड़े और बहुत अच्छे अंदाज से बड़े सलीके से इन्होंने तकरीरें की हैं। बताते चलूँ कि जो फाइनलिस्ट बच्ची या बच्चा होगा उसके लिए कैश प्राइज है जनाब सुहेल शम साहब की जानिब से, फूड बस्ती, GFS बिल्डर्स, पिज्जा पॉइंट, आबिद गारमेंट्स की तरफ से गिफ्ट हैम्पर्स हैं जो आपके साथ जाएंगे। इसके अलावा भी हमारे साथ ताउन किया है मरहबा हिमानी पॉपुलर ग्रुप, Q&N एंड रिफ्लैंड शूज वालों ने। बहुत बहुत शुक्रिया आप सभी का कि आप हमारे साथ ताउन कर रहे हैं। पहले कंटेस्टेंट को जजेस की इजाजत से मैं दे रहा हूं दावत। जी, कंटेस्टेंट ए जव्वार हुसैन डिवीजन स्कूल, आइए बेटा आइए। मौजू है माँ की अजमत। चलती फिरती हुई आंखों से अज़ां देखी है, चलती फिरती हुई आंखों से अज़ां देखी है, मैंने जन्नत तो नहीं देखी है, माँ देखी है। माँ की अजमत पर जव्वार हुसैन, बिस्मिल्लाह। जनाब सदर अस्सलामु अलैकुम। माँ की अजमत को मेरा सलाम। जब मैं इस दुनिया में आया तो एक मोहब्बत भरी आगोश को पाया, इस मोहब्बत भरी आगोश के लम्स को महसूस किया तो एक माँ जैसी अजीम हस्ती को अपने करीब पाया। जिंदगी के सफर में आगे बढ़ा और आज मैं जिस मकाम पर हूँ हर कदम पर उस अजीम हस्ती को रब्बे करीम का तोहफा पाया जो ना उम्मीदी के अंधेरों में रोशन चिराग बनती है। माँ क्या है? माँ दर्द मंदी का घिरा कद्र नुस्ख़ा कीमिया है, लाजवाल मोहब्बत का पैकर है, माँ की आगोश पहली दरसगाह है। मेरी माँ की अजमत मेरे रूबरू है, इसकी मोहब्बत फ़कत जुस्तजू है। अगर कोई रिश्ता है चाहत के काबिल फ़कत मेरी माँ है,
یہی آرزو ہے. اسلام نے ماں باپ کے ساتھ حسن سلوک کرنے کی تاکید کی ہے. اللہ تعالیٰ نے قرآن میں ارشاد فرمایا وَبِالْوَالِدَيْنِ احسانا، اور والدین کے ساتھ احسان کرو. ماں کی عظمت کا اندازہ اللہ تعالیٰ کے اس فرمان سے کیا جاتا ہے کہ سورہ اسراء کی آیت نمبر 23 میں اللہ ارشاد فرماتا ہے، ترجمہ، ماں باپ کے ساتھ اس نے سلوک کرو، اور اگر تمہارے سامنے ان دونوں میں سے کوئی ایک یا دونوں بوڑھے ہو جائیں تو خبردار ان کو اف بھی نہ کہنا اور نہ ہی جھڑکنا. صدر علی وقار، ماں ہی وہ ہستی تھی جو بھوک اور پیاس کی شدت کے باوجود اپنے خشک حلق کے ساتھ اپنے بچے کے لیے پانی کی تلاش میں صفا اور مروہ کی پہاڑیوں پر دوڑتی ہیں. تو اللہ کو ایک ماں کی یہ ادا اس قدر پسند آئی کہ اللہ نے قیامت تک کے حاجیوں کے لیے صفا اور مروہ میں اسی طرح دوڑنا اپنی عبادت قرار دے دیا، تاکہ جب وہ دوڑے تو انہیں ماں کی محبت کا احساس ہو اور ماں کی عظمت ان پر آشکار ہو جائے. جناب صدر، ماں کی رضا خدا کی رضا ہے. خدا کی شکر گزاری کے ساتھ ساتھ ماں باپ کی شکر گزاری کی تاکید کی گئی ہے. ماں وہ عظیم ہستی ہے کہ جس کی طرف مسکرا کر دیکھنے سے حج کا ثواب ملتا ہے. ماں وہ عظیم ہستی ہے کہ جس کا احاطہ لفظوں میں کرنا ناممکن ہے. ماں کی خدمت ہر جہاد سے افضل ہے. ماں کی آغوش پہلی درجگاہ ہے. ماں کی خدمت ہر جہاد سے افضل ہے. ماں کی محبت بے مثال ہے. پوچھتا ہے جب کوئی دنیا میں محبت ہے کہاں، مسکرا دیتا ہوں میں اور یاد آتی ہے ماں. آپ کی سماعتوں کا بہت بہت شکریہ. جی، کنٹیسٹنٹ ہے زوار حسین، ڈویژن اسکول. تقریباً 8 سیکنڈ کی تقریر ان کے اوپر ہوئی ہے، 8-9 سیکنڈ کی تقریر، لیکن تقریر بہت اچھی کی ہے انہوں نے. اب دیکھتے ہیں کہ زوار حسین کیا نتیجہ آتا ہے، کیونکہ ابھی 2 سیمی فائنلسٹ، میں اسی لیے تھوڑا سا حیران تھا. میں نے کہا تم بچے دوبارہ نظر آ رہے ہو، پتہ چلے تو سلیکٹ ہو کر آئے ہیں. چلے جی، کنٹیسٹنٹ بھی ہمنا طارق بنگش، آئیے. شمائلہ پبلک سکول سے آپ کا تعلق ہے اور موضوع ان کا بھی ماں کی عظمت ہے. دیکھتے ہیں، سیمی فائنل راؤنڈ ہے، ظاہر ہے اگنور نہیں کیا جا سکے گا اور سمپتھی والا ایلیمنٹ بھی کام نہیں کرے گا. سیمی فائنل ہے، کڑی نگاہ ہے ججز کی، اچھے سے تقریر کرنے. تیار ہیں بیٹا؟ ایزی رہیں، ریلیکس، ٹھیک ہے. 3, 2, 1 سٹارٹ. بسم اللہ الرحمن الرحیم. صدر علی وقار، السلام علیکم. تیری خدمت سے دنیا میں عزت میری، تیرے قدموں کے نیچے ہے جنت میری. عمر بھر سر پہ سایہ تیرا چاہیے، پیاری ماں مجھ کو تیری دعا چاہیے. صدر علی وقار، وہ مقدس ذات جسے ہم ماں کہتے ہیں، اس کے گرد میری ہستی گھومتی ہے. اس کے ہوتے ہوئے میری دنیا مکمل اور جس کے نہ ہوتے ہوئے میری دنیا ویران دکھائی دیتی ہے. جب وہ میرے سامنے نہیں ہوتی تو میری آنکھوں کی نیند کوسوں دور چلی جاتی ہے. وہ ماں جو میری کامیابیوں کی وجہ ہے، جو میری خوشیوں کی ضمانت ہے، اس کے ہوتے ہوئے میرا گھر جنت اور جس کے نہ ہوتے ہوئے میرا گھر ویران سا قبرستان لگتا ہے. صدر علی وقار، اللہ رب العزت کی تخلیق میں سب سے محترم، اچھا، سچا اور خوبصورت ترین رشتہ ماں کا ہے، جس کا کوئی نعم البدل نہیں. ماں جنت کے پھولوں میں ایک خوبصورت ترین پھول ہے. اللہ رب العزت نے جب ماں کو تخلیق کیا تو فرشتوں نے پوچھا، اے بائی تعالیٰ تو نے اس میں اپنی طرف سے کیا شامل کیا؟ تو اللہ تعالیٰ نے فرمایا، سب سے زیادہ محبت کا عنصر. صدر علی وقار، ماں کی شان اور عظمت کے بارے میں حدیث نبوی ہے کہ ماں کے قدموں تلے جنت ہے اور اس کی نافرمانی کرنے والا جنت میں داخل نہیں ہوگا. قدموں میں جس کے جنت ہو اس کے سر کا مقام کیا ہوگا؟ صدر علی وقار، ایک شخص نے تاجدار ختم نبوت، تاجدار انبیاء کی خدمت میں حاضر ہو کر دریافت کیا کہ میرے حسن سلوک کا سب سے زیادہ مستحق کون ہے؟ تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے اس کے 3 مرتبہ پوچھنے پر فرمایا، تمہاری ماں. جب اس نے 4تھی مرتبہ پوچھا تو آپ صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے فرمایا، تمہارا باپ. صدر وقار، ماں سے بڑھ کر کوئی استاد نہیں. ماں تاریک راہوں میں روشنی کا مینار ہے. ماں کے بغیر یہ کائنات نامکمل ہے. مشکل وقت میں جب میں ماں کو یاد کرتی ہوں تو دل کو سکون ملتا ہے اور میری کامیابیوں کا راز میری ماں کی دعائیں ہیں. ماں کی اصل خوبصورتی اس کی محبت، ممتا اور پیار ہے. بقول شاعر، ایک مدت سے میری ماں سوئی نہیں
ताबिश एक बार मैंने कहा था मुझे डर लगता है। शुक्रिया। माशाल्लाह। हमना तारिक बंगश अपने वक्त में अपनी तकरीर को ख़त्म किया। शाबाश बेटा, बहुत अच्छी तकरीर की। एक दो जगह ज़रा बच्ची घबराहट का शिकार हुई, लेकिन तकरीर बहरहाल इसकी अच्छी थी। बहुत सारे माँ पर अशार, बहुत सारे मुझे याद हैं, लेकिन जो सबसे ज़्यादा मुझे करीब है मेरे दिल से, उनमें एक मैंने पढ़ा और एक और आपको सुनाता हूँ। उन लोगों के लिए जिनकी माँ नहीं है, जैसे डॉक्टर साहब हैं, मेरे ख्याल आशिकार भाई, रिजवान भाई, तो आप तीनों के लिए मैं ये शेर पढ़ता हूँ कि जब भी कश्ती तेरी सैलाब में आ जाएगी, माँ दुआ करती हुई ख्वाब में आ जाएगी। माँ दुआ करती हुई ख्वाब। माँ की अजमत पर थर्ड एंड लास्ट कंटेस्टेंट अदीबा शकील SOS स्कूल को रिप्रेजेंट कर रही हैं। देखते हैं कि अदीबा कैसी तकरीर कर पाती हैं। आइए बेटा, हाँ माइक सेट कर लें, रिलैक्स, ठीक है। 1 2 3 स्टार्ट। मेरे रब ने माँ को ऐसा रुतबा दिया, मेरे रब ने माँ को ऐसा रुतबा दिया, मोहब्बत से माँ को देखने को इबादत बना दिया। सदे वकार अस्सलाम वालेकुम। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जब इस कायनात को तख्लीक फरमाया तो मोहब्बत को भी पैदा किया, और इस मुजस्समा मोहब्बत में चांदनी की सी ठंडक, शबनम के कतरों की सी नरमी और फूलों से ज्यादा महकती खुशबू रखी। फिर जो रिश्ता मोहब्बत वजूद में आया उसका नाम माँ रखा, जो पैकरे मोहब्बतो वफा है, बेगर्ज इश्क की दास्तां है, सब्रो इस्तिकामत का पैकर है, अफवा दर गुजर का निशां है। वो माँ है, वो माँ है। माँ की अजमत पर कुछ इतना समंदर को कूजे में बंद करने के मुतरादिफ है। बेलौस मोहब्बत और कुर्बानी का दूसरा नाम माँ है। इसका साया हमारे लिए ठंडी छाँव की मानित है। खुद वो बेशक कांटों पर चलती है, मगर औलाद को फूलों के बिस्तर पर सुलाती है, और दुनिया जहाँ के दुखों को अपने आंचल में समेटे लबों पर मुस्कुराहट लिए रवां दवा रहती है। इससे ज्यादा मोहब्बत करने वाली हस्ती इस दुनिया में पैदा नहीं हुई। ना वो कभी एहसान जताती है और ना ही अपनी मोहब्बतों का सिला मांगती है। जनाबे वाला, माँ की गोद को पहली दर्जगाह करार दिया गया है। यह हकीकत सूरज से ज्यादा रोशन है कि कौमों की किस्मत माओ की आगोश में परवरिश पाती हैं। यहीं से हजरत इमाम हुसैन रज़ियल्लाहु ताला अन्हु जैसे फर्जंदाने अर्जमत उभरते हैं, जो सरजमीन करबला में दीन इस्लाम को जिंदा करते हैं। यहीं से तारिक बिन ज़ियाद जैसे अफाकी नजरिए के लम बरदार उठते हैं, जिनकी फतोहात से तारीख अजीमत वस्त में आ जाती है। मुकलमाते अफलतू न लिख सकी लेकिन, मुकालमाते अफलतू न लिख सकी लेकिन, इसी के शोले से टूटा शरारे अफलतू। हर मजहब, हर तहजीब ने माँ को अजीम और मुकद्दस करार दिया है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने माँ की अजीम तर होने की पहचान इस तरह फरमाई है कि अल जन्नतु तहता अक़दामिल उम्महात, जन्नत माँ के कदमों तले है। माँ बेकरार हो तो अर्ज को हिला देती है, इसकी दुआएं बड़ी से बड़ी मुसीबत को टाल देती हैं। चराग़ फिक्र यकीनन बुझा के सोते हैं, मगर नसीब की शमें जला के सोते हैं। वो रोज ख्वाब में जन्नत को देखते होंगे, जो अपनी माँ के पैर दबा के सोते हैं। शुक्रिया। 7 सेकंड बाकी थे और अदीबा शकील ने अपनी तकरीर मुकम्मल कर ली। तकरीर अदीबा की भी बहुत अच्छी थी, मेरा ख्याल है तीनों की बहुत अच्छी थी, लेकिन किसी एक ही को आगे बढ़ना है और कोई एक आज फाइनलिस्ट होने जा रहा है। अब वो अदीबा हैं, हमना है या जव्वार, ये बताएंगे हमारे जजेस जी। आज सेमीफाइनल राउंड है, तो आज जाहिर है गलती की गुंजाइश भी नहीं थी, लेकिन फिर भी मैं चाहता हूँ सेमीफाइनल राउंड है, फरमाइएगा नतीजे की तरफ बढ़ेंगे आपकी आरा से। बस कुछ भी नहीं, ये बच्चों का हस्बे मामूल जो इशारे हम करते हैं, काफ की सही अदायगी, काफ की जगह काफ कहना, ये मसला है बच्चों का। खुदा करे कि ये मसला दूर हो जाए, सभी के साथ है ज़्यादातर। और बाकी सब अच्छे हैं, बहुत अच्छे हैं। बस मेरी इतनी बस दुआएं तुम लोगों के साथ है। जिंदगी में हार जीत, सेमीफाइनल राउंड है तो आज आप दुआ ही देंगे, जाहिर है। हार जीत का मसला नहीं है, हाँ। मसला बेटा दुआओं का है। अगर खुदा ना ख्वास्ता यहाँ नाकाम भी हो तो जिंदगी में आगे बहुत कामयाब रहोगे इंशाल्लाह। हमारी दुआएं तुम लोगों के साथ है, तो दिल बर्दाश्ता ना होना, हौसलों के साथ आगे बढ़ते रहना। एक को जीतना हमारे बस में हो तो हम सबको कामयाब करते हैं। बिल्कुल सही बात, बिल्कुल सही बात जी। जनाबे आशिकार दावर, माशाल्लाह तीनों बच्चों ने बहुत अच्छी स्पीच की, बड़ी मुदल्लिल मवाद था, बिल्कुल सच्चाई के साथ बात की, मिसालें अच्छी दी हैं। और वही बात कि रब ने जहाँ का मेरा एहसान मानो, मेरा शुक्र अदा, वहाँ का अपने वालिदैन का भी एहसान मानो। तीसरी बात की बात नहीं है अपना या माँ बाप का। फिर यह कहते हैं कि उलमा कहते हैं कि वो नमाज जिसमें माँ बाप की मग़फ़िरत की दुआ ना हो वो नमाज मकबूल नहीं होती है। सही। तो इस हवाले से
بہت اچھا بچوں نے تقریر کیا, اور وہ ایک مجھے بڑا اچھا یاد آیا کہ اگر کسی کھانے پہ 4 افراد ہوں, ماں باپ اور 2 بچے اور 3 روٹی ہو, تو سب سے پہلے جو کہے گا وہ ماں کہ مجھے بھوک نہیں ہے. ہائے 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 تو ہائے ماں ایک ایسا واہ، ایسی بات, ماں کا مطلب آپ لوگ بچے تقریر کر رہے کھا تھے, میں اندر اندر رو رہا تھا, مجھے اپنی ماں یاد آ رہی تھی. صحیح ہے کہ اللہ تعالیٰ سب کی ماں کو سلامت آمین، رکھے. آمین، آمین. کہنے کو بہت کچھ ہے, وقت کم ہے, بہرحال مقابلہ بڑھ سکتا. اللہ اکبر اللہ. یقیناً آپ کی مائیں وہ عظیم مائیں تھیں جن کی دعاؤں سے ایسے شاہکار پوت قوم کو ملے. اللہ تعالیٰ آپ لوگوں کی عزتوں میں اضافہ فرمائے. کبھی ایسا ضرور کیجئے, میں کہوں گا ادارے سے, کہ ماں پر اور باپ پر ہم مذہبی پہلو سے ماشاءاللہ گفتگو کرتے ہیں, لیکن عملی طور پر وہ جو لوگ ہیں جنہوں نے اپنی زندگی کے اندر ماں سے سیکھا, باپ سے سیکھا, ان کے ایکسپیرینسز کو شیئر بالکل کہ ضرور کریں گے سر. آپ کا اوپینین بالکل میٹر کرتا ہے. ایک سیکنڈ میں آپ کو لوں گا. جی اشکار, میں اسٹوڈنٹ لائف سے ڈیبیٹ کمپٹیشن وغیرہ میں بہت آتا تھا, ریڈیو ٹی وی, ایون جب ٹی وی پروگرام کر کے بھی جاتا تھا, تو میری والدہ پہلی خاتون ہوتی کہتی بیٹا تم نے یہ بات یوں کہی تھی, اس کو ایسے کہنا چاہیے, ایسے کیا تھا, ایسے کہنا چاہیے تھا. واہ, تو آپ کی غلطیاں انڈورس وہ کر, کیا بات. جی رضوان زادی صاحب, نتیجہ آپ کے ہاتھ میں اور بچہ یا بچی آپ کے ساتھ میں. بالکل مجموعی طور پر اچھا پروگرام رہا, اور یقیناً موضوع اور ایک نوسٹیلجک کیفیت ہوتی ہے. سیدھی بات ہے کہ, اور میں بتاؤں بیٹا, میں آج اگر زندگی میں کسی مقام پر ہوں تو جو ماں کی چپل اور جوتے سر پہ پڑے نا, تو وہ آج عزت کی دستار بنی ہوئی ہے. الحمدللہ. اور الحمدللہ میں ایک بات شیئر کروں سلمان بھائی, کہ جب تک میری والدہ حیات تھی, میں گھر سے نکلتا تھا بخدا, میں باقاعدہ والدہ کے تلوے چاٹ کے نکلتا تھا. مجھے اس سے کوئی غرض نہیں تھا کہ امی نے چپل پہن کے سہن سے آئی ہیں ننگے پیر. تو آج اگر زبان میں کچھ تاثیر ہے نا, تو صرف وہ ماں کی جوتی. کیا بات, کیا بات. بہرحال اللہ سب کی ماؤں کو سلامت رکھے. آمین اللہم آمین. اور جو دنیا سے چلی گئی, اللہ ان کی مغفرت آمین آمین اللہم. بہرحال آج ایک مشکل راؤنڈ تھا, لیکن سب نے اچھی تقاریر کی, اور فاتح کے روپ میں فائنلسٹ ادیبہ شکیل. ادیبہ شکیل ہماری پہلی فائنلسٹ تقریری مقابلے کے لیے ادیبہ شکیل ہو چکی ہیں. اور یقیناً چھوٹی چھوٹی سی غلطیاں جن کو آج اس لیے نہیں بتایا گیا کیونکہ آج سیمی فائنل راؤنڈ تھا, لیکن وہ غلطیاں یہاں رائٹ ڈاؤن ہوئی ہوئی ہیں اور میں نے دیکھی ہیں. اس وجہ سے ہمارے 2 کنٹسٹنٹس رہ گئے اور ادیبہ آگے بڑھ گئی. ادیبہ آپ کو مبارک, آپ کو بھی بہت مبارک. جو ہار جاتے ہیں نا وہ اس مقام پہ بھی آگے کھڑے ویسے بہت قریب پہنچ کر ہارے. بالکل صحیح بات. مقابلہ سب کا. آپ یہ دیکھو, اس مقابلے میں آئندہ آپ کو موقع مل سکتا ہے, اب ادیبہ کو نہیں مل سکتا کیونکہ وہ فائنلسٹ بن چکی ہے. میں بتاؤں بچوں میں ایک نمبر کا فرق تھا. جی ایک نمبر کا, ٹھیک ہے, 1 نمبر کے فرق سے بہرحال ادیبہ جیت گئے آپ. یار مبارک آپ کو, آپ لوگ کو مبارک. آپ لوگ یہاں آ گئے نا سیمی فائنل, آپ جیت گئے. میری نظر میں آپ ہی ونر ہے. ناظرین اکرام, ججز کا شکریہ آپ ناظرین کی طرف سے, میں عوام کا نمائندہ ہوں, آپ کی طرف سے شکریہ ادا کرتے ہوئے میں آگے بڑھ رہا ہوں. اور اگلا سیگمنٹ ہوگا مدحت مصطفیٰ کا سیگمنٹ. پہلی فائنلسٹ ادیبہ شکیل SOS اسکول سے. اور بتا دو چلوں کہ کیش پرائز ہے اس فائنلسٹ کے لیے سہیل شمس صاحب کی جانب سے, فوڈ بستی, GFS بلڈرز, پیزا پوائنٹ, عابد گارمنٹس کی طرف سے گفٹ ہیمپرز ہیں, وہ تو تینوں کے لیے ہیں. اس کے علاوہ مرحبا ہیمانی پاپولر گروپ, QNN اینڈ ڈریف لینڈ شوز کی جانب سے گفٹ ہیمپرز ہیں جو انشاءاللہ فائنلسٹ بچوں کے ساتھ جائیں گے. شعور و فکر و نظر کے دعوے حد تعین سے بڑھ نہ پائے, نہ چھو سکے ان بلندیوں کو جہاں مقام محمدی ہے. وقفے کے بعد ہوتی ہے ملاقات.